अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन वसीब रमज़ान स्पेशल बैक्स अफ्तार ट्रांसमिशन आयशा असलम बिल्कुल हाजिर खिदमत है। अस्सलाम वालेकुम एक दफ़ा दोबारा जी आया को और वेलकम आक्सा खुश आमदीद आक्सा तमाम अपने भेड़े को, तमाम अपने दोस्तों को, तमाम अपने प्यारे प्यारे बच्चियों को और बच्चे जड़े हैं बिल्कुल छुट्टियां थी वाले हो सन थे। बिल्कुल 12वां रोज़ा है, बहुत सारे स्कूलों में छुट्टियां थी चुकियां हो सन थे और हाल थी होने भी हो सन थे और बहुत सारे बच्चे दे जी बिल्कुल पेपर नज़दीक पहुंच चुके थे और थींदे भी पे हो सन थे। सेकेंड ईयर दे थींदे पेन थे, फर्स्ट ईयर दे थी वाले हैं पे और दुआवां हैं तमाम बच्चों वास्ते जिन्हें दे पेपर थी वाले हैं या थींदे पेन थे। अल्लाह ताला को कामयाब करे और अगर चाहे मुश्किल है मैं आदि रोज़े विच पढ़ना लेकिन वाल भी हिम्मत और सब्र जड़ा है रोज़ा ही सिखे थिया। रोज़ा एक मुकद्दस इबादत है और जे के मैं आदि रोज़े दे बहुत सारे रूहानी फवायद हैं पे यकीनन मैंने इस वक्त एक सुकून या जिंदगी विच आ गए थिया जो अफरा तफरी का माहौल है पूरा साल समय आध्या एक परेशानी का आलम है जहनी सुकून जिको आधे कहना है और हर बंदा ही शिकायत करना नजर आता है। जिन्हें कोई पैसा है वो भी ये शिकायत करना नजर आता है यार जहनी सुकून कहने लेकिन रमजान शरीफ आंदे ही ने आधिया सुकून दिता माहौल आवेंदी थे वाल लभण दी सुकून जरूरत नहीं पौंदी वाल खुद बखुद महीना जड़ा रहमता आला जड़ा महीना है बरकत आला महीना है इधर सुकून ही सुकून आवेंदे दिल आदना खुश थी वे थिया और हर चीज़ अच्छी और भरी नजर आवन लग वेंदी है और हर कोई एक बेदा एहतराम करे देती है इज्जत करे देती है। अच्छा एक है जनाब जी मैं आद्या रूहानी बरकत हैं पे इबादत करने हैं इबादत नाल यकीनन सुकून ही सुकून मिलदे इंसान को जब कुरान पाक की तिलावत करने हैं ज्यादातर वक्त गुजरने हैं अल्लाह ताला को याद करने हैं एक उम्मीद जही बध वेंदी है और उम्मीद बधन दे नाल ही इंसान को दिल को सुकून मिल वेंदी थी सबर आवेंदी थी और हर कम असा अपना अल्लाह दे सपोर्ट कर देने हैं और सबको लगता पे होंदे कि जो दुआ मंगसू ई महीने अल्लाह कोई दुआ सारी रद्द न करे सी आमीन सुम्मा आमीन। मैं भी ये दुआ ही मंगसा कि अल्लाह ताला सारे तमाम लोग दे तमाम भेण भिरा मुसलमान जिथे सबको दे बैठे थे बहर मुल्क विच बैठे थे उथे दे बैठे सब दे दिली मुरादा और आशा जड़े हैं पूरे कर दे थिया और अक्सर एक को सादे हैं सारी वास्ते दुआ मंगो तो पहला सवाल ये होता कि क्या दुआ मंगो नहीं सिर्फ ये आखा करो कि ठीक है तो अल्लाह ताला ने तौफीक दी है कि कोई बंदा तो आधा पे थिया इन तो काबिल हो तो साको ठीक है मंगसा अल्लाह ताला तेरे दिल दे जितने ख्वाहिशें हैं जितने तेरे मैं आ सकते जायज़ ख्वाहिशें हैं अल्लाह ताला जरूर तेरे हाजत ख्वाहिशात जड़े हैं पूरे करें। अच्छा ये ही जनाब जिन्हें सगा करने पैसे रूहानी फवायद देते जिस्मानी फवायद भी बेशुमार हैं रोजे दे जी बिल्कुल एक तो तरह निज़ाम बिल्कुल दुरुस्त रहते थिया अगे पीछे ऐसा खूब अला बला खाने हैं टाइम दे दे हैं न वक्त दे दे हैं रात है तो खाते पे हैं बिस्तर पे हैं तो खाते पे हैं थे तो अक्सर जो है ना लोगों को स्टमक के मसले जो है ना मसाइल होने थे और सारा साल ये शिकायत आती है कि मेरा स्टमक खराब है मेरे को ये मसला है मेरे को ये प्रॉब्लम है निज़ाम इंतजाम जड़ा है बिल्कुल दुरुस्त थी वेंदे क्योंकि असा वक्त खाते पे होने थे सहरी वक्त करेंदे पे होने हैं अफ्तारी जड़ी है वक्त करेंदे पे होने हैं और वाल उनके बाद जब तरावी पढ़ते हैं तो एक एक्सरसाइज थी वेंदी है तो सारे जड़ा खाना है वो हजम थी वेंदे थिया इतने बेशुमार फवायद हैं पे और जनाब जी जड़े आदे ना के फासिद मादे हैं पे ये जहरीले मादे हैं सारे जिसमें वो ख़त्म थी वेंदे थे और माहरीन दा ये भी आखन है पिया कि जनाब ये तासुर गलत है बाद लोग आते हैं कि मैं रोज़ा रखा और मैं कमज़ोर थी नहीं रोज़ा जड़ा है वो ईमानी ताकत देंदे रूहानी ताकत देंदे थे जिस्मानी ताकत दा जरिया है पिया और रोजे दी हालत इंसान का जिसम ऐसे हार्मोन्स बनेदा पिया होंदे थे ऐसे हार्मोन हरकत चावने थे जेड़े के तो तगड़ा रखने थे मैं आदे तक जवान रखने थे और बुढ़ापे के खिलाफ मजाहमत करने थे जी बिल्कुल चलसा अपने आज दे मेहमाना वाले गाल करा तो बहुत अगू चलती रहा सी और मैं पूरी ट्रांसमिशन ही करके लेकिन मेरे क्योंकि आज दे स्पेशल गेस्ट हैं पे खवातीन हैं जिनको तो पता है पिया और बिल्कुल काबिल खवातीन सारे नाल हैं पे और अपनी फील्ड बड़े ही जनाब जी उम्दा तरीके नाल बड़े अहसन तरीके नाल काम करेंदे पे थे आज उन्होंने दी लाइफ वाले जान सो वैसे तो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं पे जर्नलिस्ट ने कुछ रेंदे रह गए मॉर्निंग शो में और बहुत सारे ऐसे को मसले मसाइल घिन के आते रह गए हैं बहुत सारे सवालात होने हैं थे और जिन्हें ताल्लुक सारे नफ्सियात नाल होंदा है लेकिन आज ऐसा थोड़ा इन्हें दी नफ्सियात भी जानने की कोशिश करे सो सानल हैं डॉक्टर शाहिदा नदीम हाशमी ना को खुश आमदीद
अक्सर वसेब रमजान ट्रांसमिशन खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम रोज़ा दी बहुत मुबारक हो खैर मुबारक किवें चलदे पे थे रोज़े अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अच्छे चलदे पे हाँ अल्लाह दा शुक्र है और सारे नाल जी बिल्कुल एक स्ट्रगलिंग खातून भी हैं पे जेडे कि अपने खातिर नहीं कुछ करेंदे होदे बे आदियां बहुत सारे भेणे जड़े हैं सारे इर्द गिर्द जड़े खवातीन हैं तरीमती हैं उन्हां दी खातिर बहुत कुछ करेंदे पेन थे उन कोशिश करेंदे पेन कि उन्हां को हुनरमंद बनावन थे उन्हां को अपने पांव ते खड़ा कर सकन थे ताकि ओ अपने नाल अपने घर वालों दी भी म्यादे गड्डी चला सकन थे घर दी भी गड्डी चला सकन थे उन्हां को हुनरमंद बने थे उन्हां दे हकूक वाले बहुत ज्यादा काम करेंदे पेन महक भट्ट हैं सारे नाल खुश आमदीद अक्सर वसेब रमजान स्पेशल अफ्तार ट्रांसमिशन अस्सलाम वालेकुम रोज़ा दी बहुत मुबारक हो महक आपको भी बहुत क्या हाल है महक बहुत क्या चल रहा है आजकल महक क्या मसरूफियत चल रहे पेन थे आजकल तो डबल मसरूफियत थी यानी आजकल सुकून है सिर्फ घर ही घर देते पे हो या बाहर दे काम ही देते पे हो आजकल नहीं घर के साथ साथ सोशल वर्क चल रहे सोशल वर्क मतलब स्लो है हाँ है सही लेकिन ये है कि क्योंकि रमजान के महीने में आप जितना सोशल वर्क करें आपको देखिए एक नेकी के बदले 700 गुना ज्यादा है तो 70 नेकियां मिलती हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि सोशल वर्क जो है रमजान के महीने में ज्यादा करना चाहिए लोगों को और आपको ये नेकियों का महीना है रहमतों का महीना है तो हमें इस पर बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए और ये कि हम जब किसी के काम आ रहे हैं किसी की मदद कर रहे हैं तो उसको शो ना करें उसकी गुर्बत का मजाक ना उड़ाएं तो जैसे कहते हैं कि अभी एक हाथ को दूसरे हाथ को पता ही ना चले ऐसे किसी की हेल्प करें मदद करें कि दूसरे हाथ को पता तक ना चले। अच्छा और थोड़ा जो आजकल सेल्फी वगैरह बना रहे हैं ये सब इसको खत्म करना चाहिए। कम अज कम आप जो है अपनी लाइफ का इसको हिस्सा बना लें कि किसी की मदद करते वक्त उसकी गुर्बत का मजाक मत उड़ाएं। सही अच्छा इतना लोग सेल्फियां बना देते हैं आप सियासी मफादात की खातिर किथे ना अगले साल की जेडे ना इलेक्शन की तैयारियां जहन में चाहते थे कि असा आज लोगों की खिदमत करे सो और वाल दिखावा खिदमत करना अच्छी गाल है खिदमत करनी चाहिए चलो कहीं बेइज्जती तुसा करो लेकिन तुसा सेल्फी बना के जब तुसा पेंदे हो और वो बंदा जेड़ा बेचारा दुनिया को नहीं पता उनके रिश्तेदारों को नहीं पता और ना एक लुकी चीज है यानी वो चीज सारी नजर आवना ये चीज को थोड़ा मैं थोड़ा ख्याल रखना बहुत ही जरूरी है। हाँ इधर च एक नीयत होनी चाहिए कि तुसा चाहते पे कि लोग दूसरे को ताकत दे के हेल्प करन तो बड़ी गाल है तो अल्लाह ताला तो देखिए कहते हैं ना नीयतें जानता है जानता है तो अमल का दारोमदार नियतों पर है। अगर आपकी नियत साफ है नियत अच्छी है आपकी तो आपका जो अमल है वो यकीनन अच्छा ही होगा और अल्लाह ताला के नजदीक वो बहुत ज्यादा बुलंद होगा आपका अमल जो है। तो लेकिन ये है कि हम जो है इस रमजान को भी हम सियासी रंग दे के जो है ना अपनी सियासी एक्टिविटी उसमें कर लेते हैं कि हम चलो हम अपने वोट बढ़ा लें। सही बिल्कुल जी वे बहुत सारे मौके आसन थे वे बहुत सारे टाइम आसन जेडे कि जनाब जी तो साहब सियासत चमका सकते हो लेकिन ये टाइम कोशिश करनी है कि नेकियां कमाने नेकियां दा महीना है और दिलां दे हाल बेशक अल्लाह ताला खूब जान दे थिया इधर नाले नाज़रीन से चलते बैंक छोटी ब्रेक ते किथे ना सारे ना वेलकम बैक नाजरीन खुश आमदीद अक्सर तक वसेब रमजान अफ्तार स्पेशल ट्रांसमिशन और स्पेशल गेस्ट हैं मेरे नाल खवातीन हैं मेरे नाल और मज़ा आते थे जिन्हें नाल गुफ्तगू करने हैं नदी लाइफ वाले जानने हैं डॉक्टर शाहिदा नदीम हैं सारे नाल लोगों की नफ्सियात वाले दसे अज अपने बारे चीज दसे साको क्या है शाहिदा की तरह दी है शाहिदा क्या क्या आदात है क्या नेचर है शाहिदा तेरे बारे जैसा जानना चाहूँ बहुत घाट मौका मिले बल्कि मिलना ही क्या नहीं मॉर्निंग शो में तो बिल्कुल ही नहीं मिला साको आज अफ्तार ट्रांसमिशन है और आज सच्ची गाल करने क्योंकि रमजान शरीफ भी है पिया क्या रसे शाहिदा क्या है पे की तरह दी है क्या सुचेंदी है ये अक्सर कि मैं जो भी हाँ अल्लाह ताला दी रहमत और अपने माँ प्यो दी दुआई नाल ठीक माशाअल्लाह मेरे वालिदैन दी खास कर वालदा दी जेडी ख्वाहिश होनी है वो एक डॉक्टर बने देखना चाहती ठीक है बन गए हाँ जी ठीक लेकिन मैं मास्टर्स तो बाद मेरी शादी थी नहीं मैं बड़ी एवरेज स्टूडेंट होनी हूँ ठीक है अगर हम में से इंटेलिजेंट तो मैं करी परवाह को ना की थी लापरवाह ठीक है मतलब सिर्फ सवाल करने वाले क्या नहीं भाई मैं जो पढ़ाई को स्टूडेंट सवाल बच्चे तक ज्यादा सवाल करें बच्चे ने निस्बत बहुत ज्यादा है ना हाँ लेकिन मैं आज तक सवाल नहीं की था ठीक है और हमेशा आखिरी 2 महीने आज पढ़ दी हम अच्छा
اور 2 مہینے پڑھن تو بعد میں ون کے پیپر دے رہی یعنی آخری 2 مہینے کمرے چ بند تھیندے آوے تے اون دے بعد ون کے پیپر میں اپنی ایک روٹین ہوندی ہے کہ میں کیڑے ٹائم کھاونے پیونے اور نال جو ہے نا تھوڑی ریفریشمنٹ ہی ہونی ہے میوزک سننے ڈرامہ بھی دیکھنے لیکن جڑے لے 2 مہینے اچھی طرح تیاری کر کے دیے تو اچھے مارکس ہی گھنا ٹھیک ٹھیک یعنی وہ پڑھا تو اسٹوڈنٹ کہنا ہوئے ہر اسٹوڈنٹ ہوئے پڑھائی کو کنی سوال کتابیں کہنا ہوئے اچھا ہے بہت سارے لوگ ایسے جڑے ہیں میں سمجھ دیا ٹاکو کل بہتر ہونے تھے اپنی لائف کو بھی انجوائے کریں دے پہ ہونے تھے میں اپنی لائف کو انجوائے کی تھے ہے نا اسٹوڈنٹ لائف انجوائے کیتے تھے ٹھیک ہے دوست نال سہیلیاں نال دوست میرے بہت گھٹ ہونے بہت گھٹ نیچر نال زیادہ محبت ہوندی ہے میں اسکول اور کالج یونیورسٹی کدی ایک دن بھی مس کو نہیں کیتا اور باقاعدہ اسکول لائف میٹرک تک میں ریگولر گئی ہوں تو میرے کو باقاعدہ ایوارڈ ملا ہے اچھا چھٹی نہیں کی تھی کیونکہ میرے کو بارش ہوئے ٹھنڈی ہوا ہوئے آندھی چلتی پی ہے لیکن میں اسکول کالج یونیورسٹی پہنچ رہی اچھا فوبیا کیوں ہے پہ شاید بہت سارے بچوں کو میں سمجھتے رہ گئے تھے میں بھی تنگ کرنی میں اپنے بھائی کو جو تھی میں بارش ہوئے آندھی ہوئے میں پڑھنے پڑھنے تھی واسطے کہ میں گھر بیٹھ کے زیادہ ایگزاسٹ تھی بور تھی ہاں جی یہ نہیں کہ گھر دے کمرے کوئی انٹرسٹ کوئی نہ ہوتا ہے گھر کو بڑا نیٹ اینڈ کلین رکھنا ہر چیز اپنے ڈریسنگ ہر چیز بٹ میں فطرت کو انجوائے کرنے جڑا کہ گھر بیٹھ کے کو نہ کر سکتی ورنہ کہ اگر ایک دوست بھی اگر نہیں بھی کہیں درخت تلے بہ ورنہ اچھا دوستوں کے بغیر بھی انجوائے کریں دی ہے بالکل اچھا زبردست میرے بڑا اچھا لگتا ہے اچھا ہوں تک وہ کیفیت ہے یعنی کہ دوستوں کے بغیر زندگی جو کہ سادہ نا ادھوری ہوندی ہے وہ ہر لوگ ہیں جو دوست بنا پانے تھے یا ایک چل دیا نا اسکول ٹائم والے دوست ہی ہونے جڑے آدم کے ایک مخلص دوست ہونے تھے باقی تو پروفیشنل تے بہت سارے لوگوں نال ساری دوستی تھیندی ہے ختم تھیندی ہے وقت دے نال چلتی رہندی ہے اسکول کالج وچ بھی فرینڈ شپ ہی نہیں ہوندی ہے کام تک ہوندی ہے ہاں تے نوٹس ایک بالکل گرنے اے کرنا مفاد یعنی اتنا بھی مفاد ہی ہونے تھے مفاد ہونے کے بعد ختم تھی میں ہاں اور میں ہمیشہ اپنے نال زیادہ رہنا پسند کیتے خود پسندی نہیں خود پسندی نہیں آپ سکتے مطلب جڑے چیزاں جڑے مشکلات کو لوجے نال ڈسکس کر کے تکلیف اضافہ تھیندے کمی نہیں تھیندی وہ کو ہمیشہ میں کلے بہ کے اپنے نال ڈسکس کر کے ان دا سولوشن کرنا زیادہ پسند کیتے ٹھیک ہے میں لوگوں نال زیادہ ڈسکس کوئی نہیں کریں ٹھیک ہے بہت گھٹ ہیں جنہوں کو میں سمجھتی ہوں کہ جنہوں نے میں ڈسکس کر کے اپنا آؤٹ لیٹ کر گئی ہوں ٹھیک ہے یعنی دل دی ہوا دن کڈھین دیو بہت گھٹ لوگ ہیں جنہاں تو سا شیئر کرنے دا مطلب وہ گھٹ تو سب دوست بنے دو یا بہت جڑی بلیو نہیں کریں دے کوئی تو اعتماد نہیں کریں آج کیونکہ میں تیری نفسیات سمجھنے کی کوشش کریں دی نہیں اگر میں اسکول لائف ہو چاہا بقول میری سسٹر دے کہ میں لوگوں تے ٹرسٹ بہت جلدی کر گئی ہوں لیکن ہوں وہ کیفیت کوئی نہیں ٹرسٹ واقعی میں بہت جلدی ہوں کوئی نہیں کریں گی صحیح بہت سوچ سمجھ کے دوست یا بہت سوچ سمجھ کے لوگوں کا انتخاب کیتا ٹھیک ہے چوزی ہو تھی ٹھیک ہے پہلے بھی ہمیں یہ کہہ رہا یہ وقت پہلے یہ ہوتا ہے کہ میں مطلب جو سوچ کی وہ کرنے ٹھیک ہے جو کہ دوست بناؤنے یہ نہیں دیکھنا یہ چیز کے مخلص ہے یا نہیں مطلب خود غرضی زیادہ ہے یہ قسم دی میں مطلب لوگوں کو پرکھن دی میرے اندر سینس اتنی زیادہ کوئی نہ آئی لیکن یہ میرے کو زندگی دے 15 سالہ نے سکھائی ہے ٹھیک ہے شادی شدہ زندگی تو بعد شادی کے بعد وہ کچھ سکھے تھے شادی تو بعد میں تنہائی زیادہ ٹائم گزارے لوگوں نے گالی کو کی میں ٹالریٹ کریں دے کیونکہ جڑے میری شادی تھی گئی شادی کو پہلے میں ماسٹرز کیتا ہوا لوگ گھر والے آدھے ہیں کہ ماسٹرز کرن دی وہی سائیکالوجی ضرورت کوئی نہیں کیونکہ پاگل تھی بنا لی گا لیکن میں تو میری اماں آدھے ہیں کہ میرے کو کہ فزیشین بن من یا کوئی بڑی ہی بڑی فیلڈ کر گئی بٹ میں آدھی نہیں میں سائیکالوجی ہی پڑھنی ہے میں سائیکیٹری ہی کرے سا کیونکہ میرے کو پتہ نہیں کیوں میرے کو یہ لگتا ہے جی میں لوگوں کو زیادہ اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کر سکتی ٹھیک ہے یا سمجھا سکتی ہیں تکلیف انہوں نے انڈرسٹینڈ کر کے انہوں نے تکلیف کو کئی حد تک ریموو کر سکتی ہیں
صحیح زبردست یہ میرے کو پہلے محسوس ہی نہیں لیکن شادی تو بعد میں کوئی تنہائی کا زیادہ موقع ملے اور جڑے لے اولاد کوئی نہ آئی تو میں زیادہ تر وقت اپنے رب نال گزرینی ہوں نماز پڑھنی قرآن پڑھنا اور جڑا بھی مسئلہ ہویا انہیں نہ شیئر کرنا کہیں نے اگر بہت زیادہ تکلیف دے کوئی جملہ بول لیتے بے اولادی دے حوالے نہ بالکل یا کیونکہ یہ گال ہی ڈاکٹر شاہدہ نے برداشت کیتے ہیں سنیں اور میں چاندی پئی ہم کہ آج ڈاکٹر شاہدہ دے جناب جی ٹھیک ہے اللہ نے صاحب اولاد کرتے ماشاءاللہ ہونے بچہ بھی ہے پیا لیکن ایک بہو عرصہ انہیں کو اولاد کہنا ہے اور جڑا بے اولادی دا ٹائم ہوتے ہیں جڑی بھی ساری معاشرے بھین بیٹھی تھے دے دی پئی وہ بہتر طریقے جان دی ہے کہ صرف گھر والا جڑے ہسبینڈ بعض ٹائم تے ہسبینڈ بھی ٹیز کرنے پہ ہونے تھے جی جی بعض ٹائم میں ہسبینڈ ٹیز کرنے پہ ہونے بعض ٹائم ساس ٹیز کرنے پہ ہوندی ہے بعض ٹائم نندا جٹھانی دیور ٹیز کرنے پہ ہونے سسرالی ٹیز کرنے پہ بعض ٹائم میکا بھی کچھ نہ کچھ آتا ہے جتھے امید بھی نہیں ہوندی وہ میکا بھی کچھ نہ کچھ ایسا آخ رہے کہ بندہ پریشان تھی ویندے کوئی بھائی ایسی گال کر کے بے اولادی دا تانا دے دین تھیا ان کے بعد معاشرہ آوے تھیا بڑا اوکھا ہے ٹائم جڑا سپینڈ کیتے کوئی کریں دے تھیا کوئی خاتون واسطے واقعی بہت ہی مشکل ہے بہت زیادہ ٹف ٹائم ہوندے این ٹائم تے تک ایک حضرت علی دا کال ہے نا کہ تاکو پورا پورا موقع مل دے تاکو تکلیف تے عالم ہے کہ تارا دوست کون ہے تو دشمن کون ہے اور جڑے لوگ تارے حقش نہیں بھی ہوندے انہاں دا بھی احسان من کے میں احسان منینی ہے یہ چیز ہے کیونکہ تاکو انہاں کو موٹیویشن ملتی ہے صحیح اگر تو انہاں دے سامنے اپنی پرسنالٹی کو بڑا ناکام ترین رومن دھون والی بچاری معصوم تو کوئی فرق نہیں پوندا کریں کوئی فرق نہیں پوندا کریں ایون تارے نال والے جتنا کو تو سب بہت زیادہ اپنے کلوز سمجھتے ہو اب میں اپنے ہسبینڈ کی گال کرے سا کہ انہاں کو کوئی فرق نہیں پوندا بالکل میں زندگی کو یہ چیز سیکھی ہے زندگی ابھی ودھنا نہ ہاں اور مرد واسطے تو بہت سارے والا آپشن آوے کہ چلو اگر ایک نہیں تو سیکنڈ آپشن ہے شادی کر کے سیکنڈ میرج کر کے سیکنڈ نہیں تو تھرڈ میرج کر کے مطلب یہ آپشن تو چلتے رہنے تھے بھلے خود وچ کچھ پرابلم کیوں نہ ہونے تھے بعض ٹائم خواتین دا قصور بھی نہیں ہوتا تھا نہیں میں اتھا اکثر میں بڑے براڈ مائنڈڈ طریقے نال یہ چیز کو ایکسپٹ کیتے ٹھیک کیونکہ میرا تھائرائڈ دا ایشو ہے اور تھائرائڈ دا ایشو یہ جو ہوندے کہ جن دے ہارمونز دا بیلنس نہیں رہندا ٹھیک ہے ان بیلنس ہاں بالکل ان دا بیلنس خراب تھی ویندے تاکو ان دے ڈپریشن بھی تھی سکدے ان دے تاکو بانجھ پن بھی تھی سکدے اور کوئی پتہ نہیں ہوندا کہ زندگی دے کئی ٹائم دے ہوتے تو سا کنسیو کر گئے لیکن وہ ٹائم اگر رب نے لکھے تو تھی سکتے ادروائز ہی تھی سکتے بالکل بالکل مزید گفتگو کو سو موقع جاننا چاہ سو بالکل ڈاکٹر شاہدہ والے مہک بٹ والے چھوٹی بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکسوبسیب رمضان سپیشل افطار ٹرانسمیشن خدمت دوبارہ مہک بٹ والے چرسو انہاں دی لائف انہاں دا سٹرگل کتھوں سٹارٹ تھیا کیویں سٹارٹ تھیا مہک کچھ دسے سو سکو میری جو لائف ہے ظاہر ہے بچپن سے ہی میرے میں لیڈرانس لائف میں تھی کیونکہ ہم 5 بہن بھائی ہیں اور میں درمیان میں اچھا درمیانہ ہاں 2 بڑے ہیں مجھ سے 2 چھوٹے ہیں اچھا ایک گال نوٹ کی جو درمیانی لوگوں پہ توجہ گھٹ ہوندی ہے نا وہی کچھ نہ کچھ مان کے دکھے تھے ہے نا ہاں بالکل ایسے ہی دیکھو ایسے مثال ہے نا جیسے جو بلائنڈ لوگ ہوتے ہیں آنکھوں سے دیکھ نہیں پاتے ان کو زیادہ تجسس ہوتا ہے چیزوں کو جانچنے کا جاننے کا اور وہی لوگ زیادہ ترقی کرتے ہیں اور اسی طرح جو درمیان ہوتے ہیں میرے والا حال ہے کچھ علیحدہ اور میری دوستیاں بھی یقین کریں جتنے لوگوں سے ہے نا وہ درمیان میں ہی ہیں خواتین جو ہے وہ اپنے بہن بھائیوں کے یا وڈے کو بہت زیادہ اہمیت مل گئی یا بڑی بہن ہو گئی یا سب کچھ چھوٹا اولاد رہا یا درمیان بہن بھی رہا ویندے نا وہ بس بیچارہ ہی رہ ویندے تھیا وہ بیچارہ کچھ نہ کچھ کر کے دکھیندا بھی ہے پیا لیکن ہم اس چیز کو نا پازیٹیو دیکھیں موسٹ آف دا ٹائم ایسا ہے لیکن ایسا بھی ہے کہ سم ٹائم بہت زیادہ جنہیں لاڈ پیار مل رہا ہوتا ہے بگڑے ہوتے ہیں نہیں وہ بھی زیادہ سنور جاتے ہیں وقت اور حالات کے ہاتھ میں گو کہ ہم کہتے ہیں اس وقت بگڑی ہوئی فارم میں ہے لیکن جب ٹف ٹائم آتا ہے
उस टफ टाइम की वजह से उन्हें भी चलना नहीं, टफ टाइम तो हर बंदा सीधा थी वैसे थी। वैसे तो देखिए हदीस अल्लाह ताला का भी फरमान है और हदीस भी है कि जो चीजें प्यार से सुधर सकती है ना, हाँ, बेहतर हो सकती हैं, वो गुस्से से नहीं हो सकती, हाँ, मारपीट से नहीं हो सकती। तो जब हम जिस बच्चे को ज्यादा प्यार देते हैं ये उसकी अपनी सलाहियत पे होता है, अपनी अंदरूनी अल्लाह ताला एक चीज आपके अंदर ऐसी पैदा कर देता है कि जिसके थ्रू जो है ना आप अच्छे कामों की तरफ जाते हैं, प्यार मोहब्बत की वजह से अपने वालिदैन का वो प्यार, वो उनका मान जो है उसको रखते हैं, तो अच्छे कामों की तरफ जाते हैं। तो मेरा जो था बचपन में ही जाहिर है यकीनन वो मुझे भी इग्नोर किया जाता था। हाँ। और मैं बड़ी हो गई, मेरी शादी होगी, उसके बावजूद भी मेरी जो माँ थी वो मुझे इग्नोर करती थी। छोटी सिस्टर है, उसको ज्यादा प्यार मिलता था, तो बड़ों को या छोटों को ज्यादा प्यार मिलता था। तो लेकिन मेरे में एक सलाहियत थी कि मैंने कोई बात अपनी मनवानी है ना, हाँ, तो मैंने बड़े प्यार मोहब्बत से अपनी माँ को कह देना, अपने बाप को कह देना। तो हम अभी छोटे थे, 25 साल हो गए, मेरे वालिद की डेथ हो गई थी। अल्लाह ने कुछ तो वालिदा ने हमें पाला पोसा और सारी उन्होंने मतलब कि मेहनत की जो भी, तो हमें उनकी काफी सपोर्ट थी वालिदा की। तो मैं अपनी वालिदा की वजह से ही इस मुकाम पर हूँ, सही, और उनकी दुआओं की वजह से। सही। तो ये है कि मैंने कोई बात मनवानी है ना, मैंने अपनी अम्मी को आराम से कह देना, और मेरी आदत है कि मैं एक दफा कह देती थी, मैं जिद नहीं करती थी। ठीक है, जिद्दी बाल कहना, जिद बिल्कुल नहीं। तो लेकिन मुझे पता है कि मैंने कह दिया तो यकीनन मानी जाएगी। सही। और जाहिर है वो माँ भी सोचती थी कि मेरी ये जो बेटी है इसने मुझे ये वाली बात कही है, ज़हन में रहती है। माँ जो होती है अपने सारे बच्चों की फरमाइशें, सारे बच्चों की जो ख्वाहिशात होती हैं वो ज़हन में रखती है। तो लेकिन ये है कि उसका एक टाइम होता है पूरी करने का। तो मुझे शुरू से ही सब्र था, तो लेकिन मेरी बात मानी जाती थी। और यूं आहिस्ता आहिस्ता जो है फिर मैंने अपने वालिद साहब को जो है ना थोड़ा कॉपी किया, कि वो क्योंकि शुरू से ही मजदूरों की रहनुमाई करते थे, सही, लेबर लीडर थे वो, बिल्कुल। तो मैं उनको कॉपी करती थी, देखती थी कि मुझे बड़ा अच्छा लगता था कि वो ऐसे मजदूरों की भलाई के लिए बात कर रहे हैं, मजदूरों के हुकूक के लिए लड़ रहे हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, घरों में काफी मजदूरों का आना, टेक्सटाइल से थे मेरे वालिद साहब, तो आना जाना और बड़ी इज्जत उनको मिलती थी। तो मुझ में भी शौक ये बढ़ता गया, लीडर बनने का। हाँ, ये शौक नहीं, घर में भी ये है कि भी अगर किसी बहन भाई की बात नहीं मानी जाती तो फिर उनके अच्छा मैं कहूँगी ना से, तो इंशाल्लाह हो जाए। अच्छा, हकूक वास्ते खड़े हो जाती थी। तो वो आप यकीन करें कि मेरे बहन भाई जो है ना, मैं जब बड़ी होगी तो फिर भी अभी तक भी सब बच्चों वाले हो गए हैं। लेकिन किसी ने कोई बात एक दूसरे से मनवानी हो ना, तो उन्होंने मुझे ही कहना है, आप ही महक को बुलाया है। हाँ, उन्होंने मुझे ही कहना है कि भी क्या नाम बाजी को फोन करें, आप ही को फोन करें। इवन के मेरी 2 भाभियां हैं, और उनके आपस में भी मियाँ बीवी की कोई बात हो जाए ना, तो उन्होंने यही कहना है, मुझे ही बात करेंगी कि बाजी ये कर सकती है। तो मेरी आदत है कि मैंने प्यार मोहब्बत के साथ सबके साथ बातचीत कर लेनी है, मतलब कि गुस्सा मुझे जल्दी नहीं आता। वाह जी वाह, जबरदस्त जबरदस्त। इन हस्बैंड को फायदा थी गया कि गुस्सा जल्दी नहीं आता महक को। आशिक साहब को वो उल्टा और मैं जल्दी मिलती है ना महक को, मैं आती हूँ, आशिक साहब बड़े गुस्से वाले हैं, तो मैंने दी मैं कहती कोई बात नहीं आयशा, गुजारा हो रहा है। नहीं, वो गुस्से वाले भी हैं, तो लेकिन वो बहुत अच्छे भी हैं। हाँ। तो लेकिन मर्द कोई भी हो, उन्हें गुस्सा उस वक्त ही आता है जब कोई भी औरत जो है ना उनके कहने में जल्दी उनका काम नहीं करती। कोई भी औरत हो ना, हम कोशिश, हाँ, और इंसान है, कोई मशीन तो नहीं, लेकिन ये तो सोचे ना, है ना। हाँ, मर्द जल्दबाज होते हैं। आप देखिए उसकी एक्सपेक्टेशन बीवी से ज्यादा होती है। अब मैं अगर कहूँ ये बात इनके हस्बैंड की, तो इनको पता है, मुझे भी अपने हस्बैंड की ये आदत बहुत अच्छी तरह से पता है। उन्होंने कहा ना मुझे पानी चाहिए, खाना चाहिए, 5 मिनट से ज्यादा इंतजार नहीं होगा, उसके बाद फौरन उन्होंने कह देना, मैंने कहा था पानी, मैंने कहा था रोटी। गुस्से से नहीं आखा ये कोशिश करती है ना कि चलो जो हम काम पहले से कर रहे हैं इसको कर ले, तो इनका काम जो है ना वो भी मैं नहीं करना है, कर दूंगी। तो लेकिन ये है कि मर्दों में सब्र कम है, बर्दाश्त कम है, इसीलिए औरत के पांव तले, माँ के पांव तले जन्नत है। अच्छा, बड़ा बहुत सारे मर्द नेचर होंगे थे, मैं जो रात को पहले करना चाहती थी कि आपको इमोशनली भी इतना सपोर्ट नहीं कर सकते। ठीक है। मर्द के अंदर वो क्वालिटी नहीं होती। ठीक है। कि वो औरत को बीवी के रूप में अगर है, अगर तो वो माँ के रूप में है, बहन के रूप में है,
تو اسے ایموشنلی سپورٹ کرنا پڑے, اس کے دکھ میں نا اس کے تھوڑے آنسو صاف کرنے پڑے اور بہت پیار سے بولنا پڑے تو وہ بولیں گے, لیکن بیوی کے معاملے میں نہیں. بیوی کو ایموشنلی اتنا اسٹرانگ طریقے سے وہ ڈیل نہیں کرتے. کیا ریزن ہے آج ماشاء نفسیات ہیں سارے کو تھوڑی نفسیات پہ نظر جانے چاہوں کہ بھائی شوہر نامدار جو رہنے دی نفسیات جڑی ہے کیا نفسیات ہے. والدہ والے چینج تھی وائف والے انہوں کی نفسیات چینج ہوتی ہے, توقعات چینج امیدیں چینج ہونے تھے. انسان سمجھنا چاہیے نا, مشین تو کہنے ہے ایک وائف. اچھا دیکھو, میں سمجھتی ہوں کہ مرد جس انوائرمنٹ میں رہتا ہے نا, اس انوائرمنٹ کا جو ایفیکٹ ہے مرد کے اوپر بہت زیادہ ہے. ٹھیک, ایک ماں اسے پالتی ہے, ٹھیک ہے, ماں اسے اپنے لیے زیادہ احساس دیتی ہے, ٹھیک, بنسبت بیوی کے. ٹھیک, ماں کبھی بھی تربیت کے دوران یہ نہیں کہتی اسے. تربیت کا عمل جو ہے نا وہ اس وقت تک جاری رہتا ہے جب تک وہ اپنے ماں باپ کے اوپر ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے. صحیح, ٹھیک ہے نا, لیکن ماں کبھی بھی اسے اس پرسپیکٹو میں نہیں سمجھاتی کہ تم نے کل کو اپنا ایک گھر بسانا ہے, تم نے اپنی بیوی کے ساتھ بڑے پولائٹ وے میں یا ایک احساس کے ساتھ. اچھا اتنے گال ہے ماں بھی شیئر نہیں کرنے چاہتے پی ہوں, یہ تو ایک نیچرلی گال ہے کہ بچے کی شادی کر دی ہے اسلام ہے, لیکن ماں بھی اپنے بچے کو جو ہے شیئر نہیں کرنا چاہتی پی ہوں. عورت کے نال ہی گل شاید نہ سمجھیں دی پی حوالہ گال کرے. سو ناظرین میرے تھی کہ چھوٹی بریک پر کتنے سگے ناراض. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید. اکثر تک وسیب رمضان افطار اسپیشل ٹرانسمیشن ہے. اور جی بالکل سہیل میری واٹ لے بیٹھے تھے اور کہ عائشہ کہ اردو میں آویں کہ سریکی چاہیں کیا کریں. میرے جڑے مہمان ہیں ڈاکٹر شاہدہ اردو بولنے بیٹھے تھے اور مہک جڑے ہیں وہ بھی اردو بولنے بیٹھے تھے, تو میں گٹمٹ کر گئی. ہاں معذرت ہے جی جی ایسا سرائکی اقدام کروں کرو اللہ ہو تو سب کوشش کرو. تو میں گٹمٹ کر رہی میں کوئی لفظ اردو بول رہی تھی, کوئی سرائکی بول رہی جی. اچھا بال یہ تھی پہ یہی کہ مرد میں کیوں نہیں ہوتے کہ ایموشنلی اتنے ہی ڈیل کریں جی میں عورت ہوندی ہے. بالکل ٹھیک ہے, اتنے سینسٹیو کیوں نہیں ہوتے. انہیں زیادہ تر ہاتھ ماں دا ہوندے. دیکھو اگر ایک لڑکی کی تربیت ماں دا ہاتھ ہے تو لا محالہ ایک مرد کی تربیت ماں دا ہاتھ ہے. بالکل, اور وہ ماں کو کریں یہ نہیں دسے گی کہ جڑا نا تو کل کو ایک گھر بساونے, گھر دے وچ جڑا ہے نا کیڑے طریقے نہ چلنے, بیوی دے کیا حقوق ہونے, بیوی واسطے ٹائم تے گھر بھی آونے, بیوی کو کہیں لوگ اس تیری ضرورت بھی ہوندی ہے. اچھا جڑے بھی تو سو چیزیں نہیں دسیں گے ڈیفینیٹ مرد بیوی دونوں طرح خیال نہیں رکھیں گے. احساس نہیں آتا, احساس کو جڑا ہونا چاہیے تھا. اچھا یہ احساس کو مرد کیڑی چیز نہ تشبیہ دیں گے, یہ بھی دیکھو پیسے نہ اور گھر دے وچ پیسہ پرووائڈ کر دیتے نا, یہ احساس ہے. ٹھیک ہے, ان پیسے نال گاڑی گھر کی چلتی پی ہے, گاڑی اگر رکھی ہوئی ہے انہیں فیول پہننا پہ تو پیسہ محنت کر کے آنا پیسہ دینا پیا. بالکل, اگر عورت کو تکلیف ہے تو یہ چیز کو نہیں انڈرسٹینڈ کرنے واسطے تیار ہونا کہ یہ عورت کو بھی تکلیف تھی سکتی ہے, بیمار تھی سکتی ہے, بیمار تھی سکتی ہے. بالکل نہیں انڈرسٹینڈ کر. بالکل, اور عورت ان کو ہر حال جڑا ہے نا پرفیکٹ ہونا چاہیے. بالکل, انہیں پرفیکشن جڑی ہے نا یہ حد تک ہوئے کہ میں صبح کو یعنی کہ رات تک جڑے ڈیوٹی جننا انہوں کو اچھے نال آن کرے. صحیح صحیح, ٹھیک ہوگی. بالکل, جبکہ یہ چیز سوچنی چاہیے عورت دے سرے جی درد تھی سکتے. ٹھیک ہے, عورت کی طبیعت ہی وقت نال چڑچڑی تھی سکتی ہے, خراب تھی سکتی ہے, لیکن آدھے نہیں میرے نال وہی پولائٹ وے رکھو میں پہلے دن کو لئی. ٹھیک ہے, جبکہ آپ بعض ٹائم پولائٹ کیا نہ ہو سی جب بہرو آسن اور تھکے ہوئے آسن تھے اور روزے آج کل آنے تھے تو ادھر بعد ہوں کہ بس ہر چیز سب پرفیکٹ ملنی چاہیے اور غصہ علیحدہ ہوتے تھے کہ جبکہ روزہ صبر سکھینا پہ آدھے. روزہ صرف خواتین واسطے یا خواتین واسطے یا بہترین کے واسطے نہیں, سارے سب واسطے ہو دیتی ہے. ہاں بالکل, روزہ جو ہے اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. روزہ تو ہمیں صبر سکھاتا ہے. بالکل, اور ویسے جو بات ہو رہی ہے کہ عورتیں بھی تو بیمار ہو سکتی ہیں, بیوی کو بھی کچھ ہو سکتا ہے, بہن کو بھی ہو سکتا ہے, ماں کو بھی ہو سکتا ہے, لیکن ہمارے مردوں کے اندر نا وہ درد وہ احساس نہیں. اچھا شکوہ کیا نہ کرے, ایک بات بتائیں, شکوہ نہیں, میں ایک بات کرنا چاہوں گی. اگر ماں کو تکلیف ہوگی نا اور بہن کو تکلیف ہوگی وہ انڈرسٹینڈیبل, بیمار تھی سکتی ہے, بیمار ہو سکتی ہے, اس کا احساس اس طرح سے ہوگا
کہ دیکھیں ہماری بہن کس طرح سے تگودو کر کے یا ہماری ماں کس طرح سے ایک ایفرٹ کر کے اس نے گھر کو رن کیا ہے، جبکہ جو اس ٹائم پہ بیوی کر رہی ہوتی ہے سارا کچھ، وہ گھر کو بھی لک آفٹر کر رہی ہے، آپ کو بھی کر رہی ہے، بچے کو بھی کر رہی ہے، باہر بھی دیکھ رہی ہے، ارن بھی کر رہی ہے، اس کے لیے وہ فیلنگز نہیں ہے. وہاں کمپیریزن آ جاتا ہے کہ پیسے سے ہر چیز ہر تکلیف کو ختم کیا جا سکتا ہے، اور یہی ایک چیز ہے جو ہمارے معاشرے میں بگاڑ پیدا کر رہی ہے. کیونکہ آپ دیکھو نا، جس بیوی کے ساتھ آپ یہ کام کر رہے ہو، اور ہر بیوی تو یہ سوچنے والی نہیں ہے نا کہ وہ ایک اچھی ساس بھی بنے گی. صحیح، بالکل. ایسا یہ مختلف جگہوں پر مختلف صورتحال ہیں. کہیں پر جو ہے مرد جو ہے صرف بیوی کی طرف ہی جھک جاتے ہیں، اور کہیں پر وہ صرف ماں کی طرف ہی جھک بہت زیادہ کم کر دیں. آپ کو بہت سارے کہانیاں جو فیلڈ دے رہی ہو وہ سارے ناظرین سارے بہنیں نال شیئر کرے اس ہوتے کے. وہ میں کہہ رہی ہوں کہ میں نے جو دیکھا ہے نا وہ یہی ہے کہ جہاں کہیں تو کئی کیسز ایسے ہیں کہ جہاں پر جو مرد ہے وہ صرف عورت اپنی بیوی کی طرف جھک جاتا ہے، اسی کا ساتھ دیتا ہے، اور کہیں پر صرف وہ اپنی ماں اور بہنوں کا ساتھ دے رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کو جو ہے لیول رکھنا چاہیے نا. رشتوں کا احترام بتایا گیا ہے، قرآن میں بھی اس چیز کا ذکر ہے کہ آپ رشتوں کا پاس رکھیں، رشتوں کا احترام رکھیں، ماں کو ماں کی جگہ پہ رکھیں اور بیوی کو بیوی کی جگہ پر رکھیں. لیکن جب مرد جو ہے نا، جب یہ اس کو لیول نہیں رکھ پاتا نا، تو وہیں پر بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے. اور آج کل جو لڑائی ہے، زیادہ جو لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں کہ عورتوں نے بچوں کی تربیت کرنے کے بجائے شوہروں کی تربیت کرنا شروع کر دی ہے، جو کہ الٹ ہو رہا ہے. اسی لیے جو ہے یہ جو نظام ہے، بچے جو ہیں بیٹے ہوں یا بیٹیاں ہوں، زیادہ بگاڑ پیدا ہو گیا ہے معاشرے میں. کیونکہ ہم جو شک و شبہات کی صورتحال ہے، شوہر کا ہر لمحہ اس کی ایکٹیویٹی کو چیک کرنا، پتہ کرنا وہ اس ٹائم کیا کر رہا ہے، کیا کہاں ہے، اور بچوں کی طرف توجہ نہیں دینی. تو بچے بگڑتے چلے جا رہے ہیں، وہ کس سوسائٹی میں بیٹھ رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں، ان کا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں کے ساتھ ہے. کہ سوشل میڈیا کا استعمال تو زیادہ تھی گیا نا کہ ہوں جو مرد ایک کام تو آتے تھے، اندر بعد کچھ اپنی فیملی کو ٹائم دے گا. بیوی پورا دن انتظار کریں بیٹھی ہوں جی تیرے واسطے کھانا کک کریں پی، تیرا گھر کا ایک نظام ایک سسٹم چلیں پی، تیرے بچیاں بھی میدا تربیت کریں پی، انہوں کا خیال رکھیں پی، انہوں کے ڈائٹ والے خیال رکھیں پی، اور چاہیے پی ہوں کہ ایک میاں جڑا ہے انہوں دوست میاں دوست بن نہیں سکتے. ایسا آدھے ہیں کہ میاں دوست ہے، جبکہ میاں میاں ہی راندے، ہسبینڈ ہی ہوتے. میں یہ سمجھتی ہوں، دیکھو یہ رشتہ دوستی میں کبھی نہیں بدل سکتا. ہاں یہ ہے کہ جو عورت آگے بڑھنا چاہتی ہے اس میں مرد کی سپورٹ بھی بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، لیکن وہ ایز اے فرینڈ نہیں ہوتی. ہاں بالکل ٹھیک ہے، وہ کسی بہاف پہ ہوتی ہے. بالکل گیو اینڈ ٹیک، کہ آپ اگر گھر کو دیکھو گے تبھی آپ باہر کو دیکھو گے. صحیح، گھر کو پورا پراپر ٹائم دو گے تبھی باہر کو دیکھو گے. اس میں کہیں بھی فرینڈشپ کا کوئی لیول نہیں آتا. لیکن فرینڈشپ کا جو لیول ہے وہ تو دکھ اور سکھ کا معاملہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. جب آپ عورت کی ایموشنز کو صرف اور صرف پیسوں میں تولو گے کہ میں نے پیسوں سے تمہیں گاڑی دے دی، پیسوں سے تمہیں گھر دے دیا، پیسوں سے تمہیں یہ دے دیا، اگر تمہیں یہ فیسلٹی نہ ہوتی تو آج تمہارا معاشرے میں کوئی مقام نہ ہوتا. بھائی بات سنو، بات یہ ہے کہ وہ بھی عورت مقام نہیں رکھتی اگر آپ اس کے ساتھ اس کا دکھ سکھ نہیں بانٹ سکتے. وہ بھی اپنے اندر اپنے آپ کو لیٹ ڈاؤن فیل کرتی ہے نا، دکھی محسوس کرتی ہے. پھر لامحالہ وہ ایسی ہی جگہ جائے گی یا کوئی فرینڈ اس کی بھی خواہش ہوگی میں بناؤں. اب ہر عورت کو تو کنٹرول نہیں ہوگا نا. بالکل کہ ہر عورت یہ توکل کرے کہ میں نے اللہ کو ہی اپنا دوست رکھنا ہے. انسان تو انسان کی ضرورت ہے ہی. پھر یا تو وہ انتقاماً کسی مرد کو دوست بنائے گی یا انتقاماً وہ کسی ایسی غلط راستے کو چوز کرے گی جو معاشرے کے لیے، گھر کے لیے خطرناک ثابت ہوگا. بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ جب آپ کو گھر پر توجہ نہیں ملتی، وہ چاہے بیوی ہو چاہے شوہر ہو، تو پھر آپ باہر کی طرف رخ کرتے ہیں، باہر کا رخ کرتے ہیں، اپنا سکون ڈھونڈتے ہیں، اپنے دوست ڈھونڈتے ہیں. وہ آپ غلط اس میں بھی راہ پہ بھی جا سکتے ہیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے نا، جیسے آپ ایک مرد تھکا ہوا آئے اسے عورت مسکراتی نہیں چاہیے نا. جب عورت تھکی ہوئی آئے تو اسے بھی مرد سے وہی سلوک چاہیے نا جو مرد ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے. اور دونوں کی ایک دوسرے سے جو امیدیں ہیں نا وہ ایک جیسی ہی ہیں. مطلب کہ ایک وہ سمجھتے ہیں کہ یہ میرا رائٹ ہے تو مجھے یہ ملنا چاہیے نا. تو اسی طرح عورت بھی سمجھتی ہے، مرد بھی سمجھتا ہے. لیکن یہ کہ جب مرد تھکا ہوا گھر آتا ہے، اور آتے ہی ابھی موبائل کی بات ہو رہی تھی کہ سوشل میڈیا اور آپ نے میسج چیک کرنے سارا کام تو آفس صبح سے لے کر شام تک یا رات تک آپ کے انتظار میں بیٹھی ہے.
उसने भी तो आपसे कोई बात करनी है, ठीक है, लेकिन ये है कि हम जो है अपनी बीवी को इग्नोर करके बस खाना ला दो, पानी ला दो, ये कर दो मेरा ये काम, लेकिन मोबाइल पर लगे हमें। बिल्कुल बीवी ਦੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਹਮਾਰਾ ਰੋਲ ਹੈ जी हाँ, बिल्कुल ये मैं आखण वाली हाँ मेरी मोटी गाल तो अच्छा की दी है तो लाजमा या कनीज वाली गाल थी खादमा एक ऐसी खादमा है जिन्हें जो बगैर पैसों के मिलती है आपको, ठीक है, या फिर एक ऐसी खादमा जिस पे आप उसके पहनने ओढ़ने उसकी आसाइशात पे पैसा खर्च करते हो और उसे बिल्कुल मैं तो ये अक्सर आज दे सोच के भाई एहसास जो असादे हैं कि रोज़ा सिखेंदे थे या ऐसा समझते हैं कि होना ज़रूरी है तो अपने बीवियां जड़े भी करे वास्ते सब कुछ अफतारी बने पे होने थे और इतनी मेहनत करने पे होने थे तारी पसंद के सहरे बने पे तो ना एहसास करना बहुत ज़रूरी है। कई टाइम वो भी इंसान है बीमार थी सकती है थे, कई टाइम वो है कि जना उन्हें भी सिर दर्द थी सकते थे कि वक्त तुसा आओ तो सब आखो कि आज बेगम मैं बनो आज मैं करे वास्ते सहरी तैयार करे सा, आज मैं तेरे वास्ते अफ्तारी तैयार करे सा, इन्हें बिल्कुल खुशी मिलती लेकिन और मेरा रब ये आदत है कि अपने बीवियों का ख्याल रखना चाहिए तो उन्होंने हकूक वाले उन्होंने ख्याल रखना चाहिए। ये ना ही नाज़रीन चल रहे छोटी ब्रेक पे कितने ना वैसे सलाम नाराज़ वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद अक्सर तक वसीब रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन है डॉक्टर शाहिदा नदीम हाशमी सारे नाल बैठे पे। अच्छा डॉक्टर शाहिदा और क्या रूटीन है पे क्या चेंज आए थे रमज़ान शरीफ अफ्तारी है सहरी है क्या बन रही थी या ये सादा खाना ज़्यादा पसंद करें हस्बैंड क्या है बच्चा छोटा है उनकी तो हाली टेंशन ही क्या नहीं थी छोटी है फैमिली है वो ज़्यादातर जो है ना दूध पीना पसंद करें। हाँ बिल्कुल, लेकिन आजकल चूंकि माँ वास्ते एक मसला भी है बच्चे समझे क्या अगर सहरी में चोट फने तो वाला अम्मा को बेचारी बैठी रासी थी है ना। मेरा बेटा माशाल्लाह जो है ना कहीं के मेरे हाँ अदरवाइज जो है ना एक दफा शाम को भी तो बल सुबह माशाल्लाह उठसी 8 बजे तक जबरदस्त। और रूटीन की जहाँ तक गाल है रूटीन ये चलती पई है कि सहरी तैयार करनी है उसके बाद नमाज पढ़नी है, नमाज कुरान पढ़ के सम पे वो और उसके बाद उठते हैं और मेड आ गई घर का काम थी ने घर का काम उन्हें को करवाने तो बाद इतनी देर क्लिनिक का टाइम थी गया क्योंकि आजकल जो है ना क्लिनिक टाइम चेंज थी रमजान शरीफ मुझे को दिन के 5 बजे तक रखा है, ठीक है पहले फ्री थी वेंदे होते। अच्छा अपन के बाद इतनी हिम्मत होंदी घर आके अफ्तारी भी तैयार करनी और सादा खाना तैयार कर रहे हो नहीं जी पूरा एहतमाम होना। हाँ फ्रूट चाट होनी है उनके अलावा हस्बैंड मतलब हाँ जी खाने के शौकीन हैं हाँ जी ठीक है दही बड़ी घर तैयार करेंगे और सालन पक दे और शरबत या शिकंजी तैयार की थी ठीक और पकोड़े। हाँ अच्छा मैं कल बिल्कुल मैं रूटीन बनाई गई है कि मैं 6 बजे उठती थी लास्ट टाइम क्योंकि तू वेंदे सबको टाइम थी वेंदे अफ्तार ट्रांसमिशन है भाई सब 6 बजे मैंने पहुंचती है अपने घर और मैं तो 1 घंटा होंगे ऑनली अंदाजा लाओगे ना कि 1 घंटे में क्या क्या तैयार नहीं करना होता था अफरा तफरी होती है मैंने मैं पहले सेलेक्ट किया होते थे कि क्या क्या बनाने थे और जी मेरी बच्ची है उनके पेपर नजदीक है और बिल्कुल दूर होती है किचन तो मामा नहीं आप बनाए फरमाइश और 1 घंटे मैं मासी बन चुकी हूँ ये बड़ा मुश्किल होते थे मेरे रमजान में ज्यादा मतलब के बोझ बढ़ जाता है काम का और जो वर्किंग लेडीज होती हैं तो अब जैसे भी सुबह की सैरी करके नमाज कुरान शरीफ पढ़ के कुछ लोग तो सो जाते हैं लेकिन जो वर्किंग लोग हैं लेडीज हैं या मर्द हैं वो क्या नाम वो तो उन्होंने ड्यूटी पे जाना हाँ और मतलब कि दोहरा बोझ घर भी देखना और अपने ड्यूटी की जगह पे भी पहुंचना। ठीक क्या जिम्मेवारी मैं लोग लू हो हाँ हम तो मियाँ बीवी हैं लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोई इतनी ज्यादा आप तो सादा खाना खाने बिल्कुल सादा तबीयत भी सिंपल नहीं ज्यादा फरमाइशा नहीं करेंगे सब्जी वगैरह ज्यादा पसंद हाँ जी सब्जी ज्यादा पसंद करते हैं वैसे वो हमारे घर में ज्यादा सब्जी बनती है लेकिन सब्जी में ये है कि थोड़ा सा गोश्त वगैरह डाल लेते हैं थोड़ा जायके के लिए और कोई इतने ज्यादा ना उन्होंने फ्रूट वगैरह जैसे चाट वगैरह बना ली घर में तो कभी पकौड़े वगैरह भी बन जाते हैं और रात का ये है कि नमाज तरावी पढ़ते हैं तो 11 बज ही जाते हैं तो उसके टाइम हम सहरी के टाइम उठते हैं और फिर नमाज पढ़ी फिर उसके बाद ही खैर बुट्टा साहब जो है वो थोड़ा सो जाते हैं और मैं भी थोड़ा रेस्ट करती हूँ
और फिर 8 साढ़े 8 बजे फिर ठीक है। क्या चेंज आया ना रमजान शरीफ आंदे ही चेंज आ गया, मतलब बिल्कुल या उवें ही रूटीन है पे रफाई का मुंह चल रहे पे चलते पे फलाही का मुंह चल रहे पे फलाही काम तो चल रहे हैं, लेकिन हाँ। ये तो मेरी कोशिश यही है कि मैं ज्यादा से ज्यादा इस दौरान जो रमजान का जो महीना हाँ, मुझे नसीब हुआ, अल्लाह ताला ने हाँ, मुसलमानों को जो बेशक। दिया है, तो हमें मुसलमान घराने में पैदा किया, बेशक तो शुक्र अल्लाह ताला का। अल्लाह का और शुक्र। मेरी कोशिश है कि क्या नाम हम ज्यादा से ज्यादा लोगों के काम आए, बिल्कुल अपने जो नजदीकी और दूर के जो हमसाए हैं देखें कौन दुख तकलीफ में है। तो मेरी ये लोगों से भी गुजारिश होगी जो हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख रही हैं, ठीक कि आप जो है अपने करीबी रिश्तेदारों को और अपने नजदीकी हमसायों को और दूर के हमसायों का जरूर ख्याल रखें। बिल्कुल और बिल्कुल। कुरान जो है, कुरान की तलावत ज्यादा से ज्यादा करें, बेशक। क्योंकि ये इस बाबरकत महीने में कुरान नाजिल हुआ था। बेशक और हम अपने जो है फजूल गुफ्तगू, फजूल एक्टिविटी जो है वो बिल्कुल छोड़ दें, क्योंकि अगर एक नेकी के बदले 70 नेकियों का सवाब है, तो आपके एक गुनाह के बदले भी आप कई गुनाह आपके लिखे जी जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसलिए हमें गुरेज करना चाहिए अपने ऐसे अमल से। बिल्कुल अमल तो मुरादियो है पे कि जनाब जी रोजाना दिल नहीं दुखावड़ा। मैं जनाब कल के शो च गल की है कि भाई जो असन नेक अमल करेंदे पे, इबादत करेंदे पे हैं और सिलसिला चल रहा पे बरकतां तो रहमतां तो और मुकद्दस महीने जैसे ज्यादा से ज्यादा फायदा चाहने की कोशिश करते पे, तो वाल भुखे प्यासे रावण का कोई फायदा भी कह नहीं अगर असा रूझा नाल अच्छा नहीं अलेंदे। तो मैं कहीं करवा दिया खामोशी सब तो बेहतर है। बिल्कुल आप प्यारी इबादत है अगर आप रोजेदार हैं, आप हाँ। रोजेदार हैं, तो आपका जो सोना है हाँ तो वो आपकी इबादत है, बेशक। और आपकी जो खामोशी है वो आपकी तस्बीह है। हाँ तो अल्लाह ताला जो है ना आपको इतना अच्छा ये महीना दिया है हमें, तो हम अगर अपनी जुबान और हाथ से दूसरों को तकलीफ पहुंचाते हैं तो हमारे रोजेदार होने का कोई फायदा नहीं। अच्छा शादी को पहले क्या होता है सिलसिला? उम्र तो माशाल्लाह फैमिली भी हन भेड़ भिरा हन उम्र क्या करेंगे? नहीं, उस टाइम तो रोजे में बड़ा इंतजाम किया जाता था, और हम क्योंकि पहले भी जॉब करती थी, मैं शादी से पहले भी जॉब करती थी। ठीक। अच्छा मज़ीद जानना चाहूँ माजरत दे नाल वेला थी कि ब्रेक नाज़रीन चलते पे छोटी ब्रेक ते किथे न वैसो सरे नारस वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद अच तक वसीब रमजान स्पेशल अफ्तार ट्रांसमिशन और महक बटनकार थी पे शादी को पहले दी लाइफ टाइम पे ऐसे पांच बहन भेड़ आज हन पे और तो यकीनन एंजॉय करेंगे। बहुत एंजॉय करते थे, क्योंकि शाम को जो हमारी ड्यूटियां लगी होती थी कि फलां बहन ने ये बनाना है और फलां ने ये बनाना है। अच्छा कमोरे आवे यानी कि खाने पीने में महारत रखेंगे आवे कम मैं खाना बहुत अच्छा बना लेती हूँ, लेकिन ये कि मुझे शादी के बाद ये फायदा है कि मेरे हस्बैंड जो है ना मेरे साथ किचन में काम करवाते हैं, हाँ। खाना बनवाने में मेरी हेल्प करते हैं। सही। तो हम दोनों होते हैं, तो फिर वो कहते हैं मैं अकेले बैठ कर तो बोरियत महसूस करूंगा, तो चलो मिलकर काम करते हैं, तो जल्दी जल्दी भी हो जाता है। सही। तो बड़ा अच्छा लगता है। और खवातीन मर्दों के हम खिलाफ नहीं है, हाँ ना उनकी मुखालफत कर रहे हैं इस प्रोग्राम में। मैं ये कहती हूँ कि जो मर्दों की सपोर्ट के बगैर औरतें भी किसी फील्ड में भी तरक्की नहीं कर सकती। बिल्कुल। देखिए आज तक जितनी भी औरतों ने तरक्की की है, उनके पीछे या तो उनके बाप का हाथ है, या भाई का हाथ है, या शोहर का हाथ है। तो उनकी सपोर्ट के बगैर हम एक कदम भी घर से बाहर नहीं निकाल सकते। इसमें तो कोई शक नहीं। बिल्कुल। और मुझे अच्छी तरह याद है मास्टर्स के बाद शादी हो गई थी, 15 साल जैसे गुजरे सो गुजरे। 15 साल के बाद जब मेरे हस्बैंड ने सेकंड मैरिज करनी थी, तो मैंने उन्हें यही कहा कि मुझे मेरा रास्ता चूज करना है, तो आप अपनी लाइफ गुजारें। अच्छा। मुझे आपकी लाइफ में किसी किस्म की मुदाखलत नहीं करनी, बट मुझे अपना जिंदगी का एक एम है जिसको पूरा करना है। मेरा एम था कि मैं डॉक्टरी कंप्लीट करूं, तो मैंने स्पेशलाइजेशन 2 साल में कंप्लीट की, और वो हस्बैंड के कॉपरेट के बगैर मुमकिन ही नहीं थी। उन्होंने हर तरह से सपोर्ट किया। जैसे मैं क्रेडिट दूंगी अल्लाह के बाद अपने माँ बाप को, जिन्होंने मुझे मास्टर्स करवाया बावजूद इतनी मुखालफत के। ये वजह थे कि ये पढ़ने के बाद बंदा वैसे ही फारिग हो जाता दिमाग से हमारे नफ्सियात जो है। तो मैं कहती थी अम्मा याद रखना जो कुछ नहीं करते ना वो कमाल करते हो, अम्मा मैं एक दिन कुछ करके दिखाऊंगी आपको। सही। और उसके बाद मैं अपने हस्बैंड को क्रेडिट देती हूँ, जिन्होंने मेरा स्टडीज में बहुत साथ दिया, टाइम दिया कि मैंने कंप्लीट की, और अब तक उन्हीं को क्रेडिट जाता है इस चीज का। अगर उनका साथ ना हो, सिर्फ मैं समझती हूँ मुझे अपने हस्बैंड से गिला है तो सिर्फ एक चीज का। हाँ। और वो ओवरऑल जो मर्द हैं उनका यही एटीट्यूड है, उसके पीछे मैं समझती हूँ उनका एनवायरनमेंट है।
ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਗਿਲੇ ਸ਼ਿਕਵੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਦੋ ਕੰਪੈਨੀਅਨ ਸਾਥ ਰਹਿੰਦੇ थे बिल्कुल हर एक को गिला शिकवा होते, हस्बैंड को भी होने थे, शिकवे शिकायत होने थे, बीवी को छोटी मोटी गाल तो हर एक टाइम का जो इशू होता है, हाँ हाँ, जो कि हस्बैंड टाइम नहीं होता। अच्छा जी, ये क्यों डॉक्टर शाहिदा नदीम ये मेरा बेटा भी जनाब सारे नाल है और स्टूडियो च इसके वे दस सको रोकी बैठे आ से, लेकिन ये बच्चा जड़ा है अम्मा दे बगैर नहीं रह सकता एंड दस साथ भी दे। चलो जी ठीक है, गिले शिकवे की बात हो रही है तो जो मर्द औरत मियाँ बीवी है ना, जो अलग से बैठकर एक दूसरे के साथ गिला शिकवा कर ले तो कोई बात नहीं, लेकिन ये है कि औरत तो हमेशा तन्हाई में अलग में ही उसके साथ गिला करती है, लेकिन मर्द जो है ना, वो जो शोहर है उसने सबके सामने ही उसके साथ शिकवे शिकायत शुरू कर देता है, उसकी इंसल्ट शुरू कर देता है। जबकि चीज़ जरूरी ये बहुत एहतराम एक दूसरे का बहुत जरूरी है। बिल्कुल बिल्कुल एहतराम एक दूसरे का बहुत। अच्छा रोजा है नहीं आज तो हम पूछेंगे छोटे से, क्या नाम है इसका शायदा? मोहम्मद मूसा। मूसा, मूसा को रोजा है? सर हिलाओ भाई, रोजा है रोजा है कि नहीं है? नहीं रखा? नहीं, दिन में मेरे बेटे के 10-12 रोजे होते हैं हर आधे दिन पहले दिन के बाद रोजा होता है। बच्चे छोटे यही कहते हैं हमने चिड़िया रोजा रखा है। कितने साल का थे चुके? ये माशाल्लाह 3 साल का हो चुका है। अच्छा माशाल्लाह, 2 महीने ऊपर हो चुके हैं। हाँ माशाल्लाह, और माशाल्लाह बहुत मेरा प्यारा बेटा मम्मा की जान है। मम्मा की जान है, शरारती बहुत है, लग रहा है सुकून से अब भी नहीं बैठ रहा। और स्टूडियो में मैंने 100 घंटा 1.5 घंटा थी चुके थे मौजूद है, और हुण मैं आदम ने सुकून बहुत सारे जो कैमरा मैन को नहीं संभाल सके तो आए सारे कोले पहुंच गए सारे स्टूडियो। जहाँ भी जाए ना पापा के पास, हाँ पापा के साथ बाहर जाएगा, हाँ, थोड़ी देर के बाद जो है ना कहेगा मम्मा पास जाना है, मम्मा पास जाना है, और इसके पापा आके कहेंगे ये क्या किया है तुमने, ये तुम्हारे बगैर रहता नहीं है। अच्छा अच्छी गल है, वैसे बच्चे बहुत सारे आजकल चेंज थी माहौल, बाप नाल ज्यादा अटैचमेंट शुरू थी चुकी है, लेकिन पहले जो होने ने सादे से पूछड़ होंगे ऐसे मां दा। मेरे को याद है कि मैं वालदा जिथे ही होंदी ना, मैं अपनी अम्मा एक शर्ट पूछ रही ने पकड़े होंगे और मेरी अम्मा तंग आवे कि भाई क्या, हालांकि मैं मतलब 6-7 साल की बच्ची हूं, लेकिन हमेशा अपनी अम्मा की ना पिछू खड़ी होनी है, पूछ बन के अम्मा मेरी आके मेरी जान नहीं छुड़ेंदी है। लेकिन आज कल बच्चे मैं हैरान है, इतना ज्यादा अटैच है, मेरे साथ ज्यादा अटैच्ड है। और पापा भी साथ जाएगा भी सही बाहर ना, हाँ तो कहेगा मम्मा पास बैठ चलो, बैठ चलो। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा लास्ट पूरे बोलना कुछ? हाँ समटाइम्स बोलता है। हाँ अब हम लेकिन लाड करने के लिए लाड देखा नहीं है, लाड वाले स्टाइल में बैठा हुआ फ्री स्टाइल है। मैं अक्सर दिखाओ तो सही जरा सारे छोटे मूसा तो जरा फ्री स्टाइल है नजर तो आवे थे, फ्री स्टाइल है, मजे में बैठे हैं, ऐसा कोई फिक्र नहीं है, लाइव शो में बैठे हो ओ भाई और छोटे भाई पता है क्यूट। अच्छा मैं बात करनी पे के बहुत सारे बच्चे हैं जो छोटे छोटे, आजकल तो बच्चे बड़ा शौक ना रोजा भी रखे रहे थे, है ना, बड़ा को देख देख के बालन के शौक भी बढ़ गए थे। मैं अपना जमाना याद करनी पे के साथ टीवी रोजा, जाला रोजा और क्या क्या रखे हैं, लेकिन आजकल तो बच्चे बड़े पक्के हैं पे पूरा रोजा रखे थे। तो अच्छी बात है ना, अच्छी बात है ना, सीखते ना अपने पेरेंट्स को। मैं कहती हूँ आप अपने बच्चों को ना अपने जो इस्लाम से आगाही दो। मैं अपने बेटे को ना रात को सोने से पहले जरूर कलमा पढ़वाऊंगी और पढ़ेगा, दुआ मांग के सोएगा कि अल्लाह सब पर अपना रहम फरमा, हम पर भी अपना रहम फरमा, जैसे उसे बोलना आएगा बोलेगा। और दुआ मांगी है। और उसके बाद इसको खाने के दौरान जैसे कल खजूर खा रहा हो, उठा रहा था तो मैंने इसे बकायदा बताया हमारे नबी पाक को कितनी पसंद थी ये खजूर, और खजूर खाते होते हैं, थोड़ा सा इसे मीठा जब मैंने दिया तो साथ ये भी बताया। मैं कहती हूँ अपने बच्चों के साथ आप इतनी कंपैटिबिलिटी रखो कि इस्लाम से मुतालिक भी आगाही दो। सिर्फ ये जो दुनियावी तालीम है ना, सिर्फ उसके पीछे मत इतना भागो, इसको भी देखो। छोटों को क्या क्या शौक है इन पे? इसको पानी में खेलने का बहुत शौक है, गर्मी में तो मुझे पानी में छोड़ दो। अच्छा स्विमिंग करे ना करे ये टब में बैठेगा और जी ये दूध बन रहा है। अच्छा ये मम्मा ले 4 किलो दूध दे दो, 2 किलो ले लो, और चीजें उसमें अपना टेडी बियर जाके उसे नोनो करा रहा है। हाँ जी, पानी में खेलने का मेरे बेटे को बहुत शौक है, बॉल खेलने का बहुत शौक है और स्लाइड लेने का बहुत शौक, और मेरे शो में जावन का बड़ा शौक है।
थैंक यू जनाब, बहुत शुक्रिया जनाब। डॉक्टर शाहिदा नदीम, बहुत अच्छा लगे थे। बस बस अब घर जाना है, प्रोग्राम खत्म होने वाला है और चल सब महक बट वाले महक देखने वाले को भेड़ को क्या मैसेज है, क्या आखो? मैं अपनी बहनों से ये कहूँ कि जो है आप लोग बर्दाश्त और सब्र और तहम्मुल से चलें, क्योंकि जिंदगी में ऊंच नीच आती रहती है। बिल्कुल। लेकिन ये कि हम छोटी छोटी तकलीफों को बड़ी बड़ी तकलीफें समझ लेते हैं और अपने ऊपर हावी कर लेते हैं, जो कि औरतों की सेहत का बहुत बड़ा नुकसान होता है उसमें। कोई गाल दिल को नहीं घिरनी, आखिर न बतावे है प्यार, कोई गाल नहीं, नॉर्मल है, इवें ही होंदे एटीट्यूड सब लोग अंदर साथ हैं। हर चीज को अगर से सवाल करके तो यकीन अलवार तरी से मुतासिर थी सी। जी जी बिल्कुल, अगर औरतें जो है सब्र तहम्मुल से चलेंगी तो यकीनन आपकी जो लाइफ है ना सुकून से गुजरेगी। अगर आपने अपनी जिंदगी में सुकून चाहना है तो दूसरों को जो है उनका राइट दे दें, उनका हक दूसरों का भी राइट का ख्याल रखो, आप राइट का भी ख्याल रखो। बहुत शुक्र था तशरीफ घेन के, बहुत ही अच्छा लगा था ना गुफ्तगू करके, छोटी से मुलाकात करके भी बहुत मजा आया। थैंक यू आपका, आप तशरीफ लाए, कब से भी स्टूडियो में बैठे थे आप। इधर नाल ही नाज़रीन, जी जी बिल्कुल, इधर नाल ही नाज़रीन आयशा को देसो इजाजत, अपना ख्याल रखे सो, अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखे सो। कल दोबारा मुलाकात से, तब तक अल्लाह सुने दे हवाले।